अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम और सुनाई के साथ मैं हूं इम्तियाज़ अहमद कुरैशी। आज हम आपकी मुलाकात नज़म के हवाले से एक बहुत मोतबर नाम जिनका अपना एक मिजाज है और नज़म के हवाले से उनकी अपनी एक तफ़हीम और अपना एक नुक्ता नज़र है। आपकी मुलाकात करवाते हैं अली मोहम्मद फर्शी साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? सर मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं सर कैसे हैं? बहुत अल्लाह का करम है, बेपनाह अल्लाह। सर ये तो अच्छा है। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती आमीन दे। अल्हम्दुलिल्लाह। अली साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने अपनी मसरूफियत में से हमें कुछ टाइम दिया। बहुत शुक्रिया उसके लिए। कोई फार्मल होने की कोई कतई ज़रूरत नहीं है। आपकी मोहब्बत है, आप तशरीफ़ लाए हैं और ये कदवी एक्टिविटी है, उसमें हम बराबर के शरीक होते हैं और उनके फ़रोग़ के लिए हम अपनी खिदमत आवाम के लिए, पढ़ने वालों के लिए हम पेश करते हैं और इसमें हमारे लिए खुद एक आसूदगी का पहलू निकलता है। तो वेलकम, आप तशरीफ़ लाए, आपका शुक्रिया। थैंक यू सर। सर शायरी और स्पेशली नज़म के हवाले से आपका नाम एक ज़माना जानता है और आपका नुक्ता नज़र नज़म के हवाले से शुरू से ही जो है वो लोगों को, बेशक कि उसमें इख्तलाफ रहा, फिर कुछ लोग इत्तेफाक भी करते हैं और ये इख्तलाफात तो चलते रहते हैं, लेकिन आप बताएं कि अदब आपके लिए क्या है, शायरी क्या चीज़ है आपके नज़दीक? अगर तो तख्लीकी हवाले से आप मुझसे ये पूछना चाहते हैं कि मेरे लिए शायरी क्या मानी रखती है और मैं शायरी क्यों करता हूँ, इसका जवाब क्या है ये? तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त तक शायर को शेर नहीं कहना चाहिए जब तक उसके लिए वो ज़िंदगी का जवाब ना बन जाए। बहुत बहुत अगर जवाब नहीं है, यानी कि वो, देखिए सबसे अहम चीज़ तो इंसान की ज़िंदगी है और ज़िंदगी का अगर सबसे बड़ा जवाब शायरी नहीं बनती तो फिर उसको शायरी नहीं करनी चाहिए, फिर उसे कोई और काम। तो ये मेरे लिए जवाज़ ज़िंदगी है, जवाज़ हयात है। मकसद हयात मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन जवाज़ जो है वो जवाज़ उसकी जिबिल्लत के साथ, उसकी फितरत के साथ जुड़ा हुआ होता है, उसका जवाब देता है। जबकि मकसद हयात तो हम और भी कुछ कई मुकर्रर करते हैं, बाज़ अचीव भी हो जाते हैं, बाज़ मकासद तक हम नहीं पहुँच सकते। तो ये मैं समझता हूँ कि ये वो जगह है जहाँ तख्लीक का डोमेन शुरू होता है, जहाँ आप के पीछे जो सबसे बड़ा इफरीत, सबसे बड़ी बला लगी हुई है और आप उस जगह जाके अपने आप को वो पनाह देती है वो जगह, और आसूदा होते हैं और लिखते हैं, तख्लीक करते हैं, तो आप उस बला से निजात पा लेते हैं। वो बला वक्त भी हो सकता है, क्योंकि वक्त तो सबसे बड़ा ज़िया है। बिल्कुल। मौत भी हो सकती है। अच्छा, यानी कि माशरे की, जो माशरे के साथ एक तख्लीकी जहन की या मुनफरिद जहन की वो जो एक क्लैश होता है वो भी हो सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि वक्त का इफरीत, जिसे हम फना भी कह सकते, यानी ये जिबिल्लत में बका है आपकी। यानी कि एक दिन के बच्चे को भी, एक दिन का क्या, ये डॉक्टर जब बच्चा जैसे पैदा होता है उसको ऐसे झटकते हैं तो वो सुगड़ता है अपने आप को, तो ये बकाए हयात जिबिल्लत में शामिल है। 1 मिनट का बच्चा भी सुगड़ रहा है। इसका मतलब ये है कि जिंदगी अगर जिबिल्लत, बकाया हयात जिबिल्लत है, तो फिर मौत बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और मौत तो कोई मुजर्रद चीज़ नहीं है, वो तो वक्त अगर रुक जाए तो मौत मुअत्तल हो जाए। ये कुछ बड़ा सवाल आपके पीछे, आपका पीछा कर रहा हो, तो आप फिर एक पनाह
नाका ढूंढते हैं, एक खो ढूंढते हैं, एक गुफा ढूंढते हैं, और उसमें जाकर आप टाइम पुश करते हैं। नाज़रीन, आपने अली नूर फरशी साहब ने बहुत जामिया जवाब दिया है कि उनके लिए शायरी क्या है। अली साहब, ये बताएं कि शायरी और फिर शायरी में नज़म का आपने इंतखाब किया, तो ये क्यों? शायरी में तो और असनाफ भी थी, और खसूसी तौर पे गज़ल के ऊपर से बात करते हैं, लेकिन फिर आपने ये जो इतनी जामिया तारीफ की, तो उसमें आपने नज़म को क्यों चुना, वो मीडियम क्यों इख्तियार किया? ये भी इरादी तौर पे है या ये भी उस जिबिलत में आ गया? जी, जिबिलत में है। ये भी उससी जो शायराना जिबिलत कह लीजिए, आप शायराना फितरत कह लीजिए, तख्लीकी जिबिलत कह लीजिए। तख्लीक कार बना बनाया होता है, और ये तख्लीक कार बनाया नहीं जा सकता इल्म से, सीखने से और देखने से। बाकी सारी चीज़ें बच्चा देखकर नकल करता है, ज़ुबान भी इसी तरह सीखता है, सारी आमोश जो है वो दूसरों की वो करता है। लेकिन तख्लीक जो है एक ऐसी चीज़ है कि उसे सिखाया नहीं जा सकता। जैसे चूजा मुर्गी के अंडे से निकलते ही ज़मीन पर ठोंगे मारना शुरू कर दिया, उसको किसी ने नहीं सिखाया, वो जिबिलत में है, वो उसकी जिबिलत में है। हम ज़रा जिबिलत लफ्ज़ चुके ज़रा वो मुनासिब नहीं लगता, तो हम फितरत कह लें, ये बना बनाया आता है। तख्लीकात कोई भी है, मुसव्विर है, वो कोई अच्छा गुलूकार है, वो अच्छा कोई मिसाल के तौर पर वो ये जो ड्राइंग करते हैं, डिज़ाइनिंग करते हैं, शायरी करते हैं, रक्स करते हैं। रक्स बेशक सीखा जाता है, लेकिन अगर जिस्म के अंदर लचक नहीं है, एक तवाज़ुन बनाने का उसको सलीका नहीं है, उसका ज़ौक़ नफीस नहीं है, वो नहीं बन सकता। अब ये जो सवाल आपने किया वो ये है कि आगाज़ तो मैंने किया था अफसाने से, और मैंने हल्का रबाब ज़ौक़ में अफसाने पढ़े भी, और उन पर बहुत अच्छा नक़्द व नज़र भी सामने आया। और मैं कहानी, अब भी आप देखेंगे तो मेरी नज़मों में एक कहानी मौजूद है। बिल्कुल। मैं ये बात कहता हूँ कि अगर गज़ल के शेर में भी, गज़ल के आप जो शेर देखेंगे बड़े शेर, उनमें कहानी का उनसे ज़रूर होता है। गिरी है जिस पे कल बिजली, वो मेरा आशियाँ क्यों हो, जो पूरी कहानी बन जाती है। अच्छा है, तो मैं अफसाना लिखता था तो हल्का पढ़ता था। ये सन किस सन की बात? ये 1974, 75, 76, 77, ये हमारा बिल्कुल इब्तिदाई ज़माना था लिखने का भी, और लिखने के साथ साथ पेशा। उस वक्त रावलपिंडी में हल्का रबाब ज़ौक़ में हाजिरी जो होती थी वो 60 तक 70 तक की जाती थी, आम इजलास। और एक बहुत यहाँ बड़े बड़े अफसानेगार जमा हो गए थे। यहाँ कुदरतुल्लाह शाह, यहाँ पर मुमताज़ मुफ्ती, यहाँ पर नौजवानों में से उस ज़माने के जो यहाँ पर रवायत साज थे, डॉक्टर रशीद अमजद, मंशा याद, अहमद जावेद, अहमद दाऊद, इजाज राही और समी आहूजा, यानी कि एक लंबी कतार आपको नजर आएगी यहाँ। उसमें शायर अफसाना, और इससे पहले भी बहुत से लोग थे। मिसाल के तौर पर यहाँ अजीज मलिक साहब थे, वो रवायत के बहुत इंशा पर्दाज, ऐसी नसर खूबसूरत लिखना तख्लीकी, सही वो थे। इसी तरह और लोग भी थे जो उस ज़माने में फ़न को बहुत अहमियत दी जाती थी। फिर उसमें बाद में मॉडर्न ज़माना आ गया, उसमें रशीद अमजद साहब हैं। वो मैं समझता हूँ कि इस रवायत के सरकर्दा, वो बल्कि सालार हैं उस तहरीक के, समझ लीजिए। मंशा साहब तो रवायत की कहानी को लेकर ही संभाल के चलते रहे, तो इन्होंने तोड़ा। मैं समझता हूँ कि तख्लीकी जो भी काम है, चाहे पेंटिंग है, चाहे कहानी है, नावल है, या
افسانہ ہے یا یہ نظم ہے، اگر کوئی تخلیق کار زمانے سے آگے بڑھ کے قدم نہیں رکھتا، وہ پارٹیسپیٹ کر رہا ہے لیکن اس کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ سر مجھے بتائیں ابتدائی دور میں جو آپ بات کر رہی ہیں 74 یا 75 کی، اس میں آپ کا ابتدائی تعلیم کا جی میں وہ پھر آپ کے دوست جو تھے، میں بتا آپ کے لنگوٹیے یار جو جی 73 میں کراچی سے آ گیا تھا، میں 3-4 سال اس زمانے میں کراچی میں رہا، تو وہاں میں نے پہلا افسانہ لکھا تھا، لیکن وہاں میری کسی ادیب سے ملاقات نہیں تھی۔ یہاں غلام رسول طارق صاحب جو رشید امجد صاحب کے بھی استاد معظم ہیں اور وہ ان کی بہت قدر کرتے ہیں، رشید امجد صاحب، یہ مجھے ان کی بات بہت پسند آئی ہے کہ انہوں نے ان سے جو سیکھا ہے اس کا، اب تو خیر اپنے استاد کا کبھی ادا نہیں ہو سکتا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فی زمانہ ڈاکٹر رشید امجد نے حق ادا کر دیا ہے، کر کے دکھا دیا، بلا شبہ یہ میں گواہ ہوں کہ انہوں نے کیسے حق ادا۔ اچھا اگر میں بات ہی کرتا تھا کہ میں بھی افسانہ لکھتا تھا، وہ اتفاق سے میں بھی غلام رسول طارق صاحب کے پاس جاتا تھا۔ اچھا یہ بات ہے، ہمارے درمیان ایک اشتراک آ گیا، ٹھیک۔ پھر تو غلام رسول طارق صاحب مجھے ہلکے میں لے گئے۔ اچھا میں نے اب ابتدا میں افسانے ہی لکھے، اور میں ایک بات ذہن میں رکھی کہ کوئی بھی تخلیق کار یا کوئی فنکار ہے، اس کے ابتدائی جو 5-7 سال تو ضرور قریج میں لگ جاتے ہیں کہ اب میں کہاں جا کر کون سا اچھا راہ تعین کرنا ہے کہ صحیح صرف میں جا کے فٹ ہو سکتا ہوں۔ ویسے تو کوئی بھی شروع کر دیتا ہے نا، جی افسانہ شروع کرتا ہے، شاعری کر دیتا ہاں ہے۔ جی، آخر اپنے اندر وہ قریج کرنا، کھوج یعنی کر پھولنا جسے ہم بعد میں یہ پھولنا بھی جو ہے نا، یہ اپنی شخصیت کی دریافت، تخلیقی شخصیت ہو، جو بھی شخصیت آپ کو جو ودیت ہوا ہے، آپ کو جو آپ نے انہیریٹ کیا ہے یا آپ کو قدرت نے دیا ہے، ماحول نے دیا ہے، اس نے آپ کے اندر ایک صلاحیت ڈیولپ کر دی، آپ اس کے ساتھ کیا انصاف کر سکتے، یہ سوال ہوتا ہے۔ لاشعوری طور پر تو میرے اندر یہ تھا کہ میں ادب کا اسٹوڈنٹ بہت اچھا، اسٹوڈنٹ اچھا اس لیے تھا کہ میری والدہ ماجدہ بہت ادبی ذوق کی مالک تھی، اور ان سے میں نے کئی داستانیں سنی، بالخصوص اس وقت تو مجھے نام نہیں پتا تھا آرائشی محفل کا، ہم اسے قصہ آتمتا ہی کہتے تھے گھر میں، تو والدہ پڑھتی تھیں، رات کو سناتی تھیں، اور میں اور میرے ابو ہم دو سامعین ہوتے تھے۔ اچھا تو وہ یعنی کہ 2 سال تک سنا، 1 سال میں پوری وہ کتاب والدہ نے سنائی، اگلے سال پھر آپ نے فرمائش کر کے سنی، تو وہ بڑا ایڈیشن تھا، ڈکشنری سے اونچا سائز کا، اور وہ مصور تھا، بڑا اچھا چھپا ہوا، تو رات کو تو وہ کہانیاں سنتا تھا میں، دن کو وہ میں تصویریں دیکھ کے، وہ جو والدہ پڑھتی تھی نا، کہ یوں حاتم نے تلوار کھینچی اور اس کا سر قلم کر دی، اب دن کو تصویریں دیکھنا، وہ جو ہلوکا بلاک کو وہ ختم کرتا ہے اس کی تصویر دیکھنا، پھر وہی اپنے آپ کو حاتم بنا لینا اور ہیرو بن جانا حاتم کی طرح، اکیلے میں، تنہائی میں۔ وہ تنہائی تھا کیونکہ میرا چھوٹا بھائی مجھ سے کافی چھوٹا ہے، وہ میں اکیلا تھا گھر میں، وہ تنہائی میں ایک پوری آزادی اپنے دریافت کی، اور وہ ایک سلطنت، وہ ایک ہیروازم جو تھا وہ میرے اندر وہ بنا۔ اچھا آپ یقین کریں گے اس وقت 6 سال کا بچہ اسکول میں لیتے تھے، تو جب مجھے اسکول میں داخل کرایا گیا تو میری عمر 6 سال تھی، اور میں اس زمانے میں 5ویں جماعت کی جو اردو کی سلیبس کی بک تھی اس کی ساری کہانیاں پڑھ لیتا تھا، فرق میری وکیبلری اتنی ہو گئی تھی، اور میں کوشچن کرتا تھا، مثلا ایک دفعہ والد صاحب نے باتوں میں کہہ دیا، بس
कुछ अरसे में घी आम हो जाएगा। तो मैंने कहा कि दिल में सोचा, अब मुझे ये तो नहीं पता है ये आम खाने वाला आम है। मामला बचपन में तो वही चीज़ें याद होती हैं जो हमारे सामने होती हैं और मुकर्रन मकरूम शक्ल में होती है, मुजर्रद नहीं होती। तो हमें तो खाने वाले आम से ही गरज थी। तो मैं एक सोचता रहा कि आम हो जाए तो घी कैसे आम हो सकता है। अच्छा, जैसे मैंने अभी कहा कि सर कलम कर दिया, मैंने कहा सर कलम करना, कलम तो लिखने वाला होता है, ये कलम क्या जाती मतलब। तो वो मैं ये वो करने की आदत मुझे बचपन ही से डिवेलप हुई थी। ये तजस्सुस कह लीजिए आप, जुबान के हवाले से तजस्सुस। और कई मिसालें हैं लेकिन ये दो आ गई याद। फिर मैं पूछता था, फिर मुझे वालिद साहब या वालिदा साहब उसका शाफी जो है, फिर मुझे ये पता चला कि एक एक लफ्ज़ के कई की मानी होती है। ये जो लफ्ज़ों के अंदर मानी का जो असरार है, इसकी तरबियत भी मेरी वालिदा ने की। अच्छा, ये बड़ी खुशाइन बात है, वरना तो अमूमन सुनते तो यही है कि वालिदैन डांट देते थे कि ये तुम्हारा काम नहीं है, बस सुनती है वही करे। इस तरह से होता है ना कि तुम अभी बड़े नहीं हो या तुम्हें अभी इसकी समझ। तो ये भी बड़ी एक नेमत की बात है कि आपको अगर तशब्बी उसका जवाब मिलता है। रवायत में तो खैर एक हमारी रवायत यही रही है, लोरी मसला हमारी एक रवायत है। बचपन से ही कानों में माँ की लोरी की आवाज़ आती है, माएँ गाती हैं लोरी अपने बच्चे के लिए, उसके कानों में ये सुर से जानवर की आशना है। गाय दूध दो या आप अच्छा म्यूजिक लगा दें वो आसूदगी महसूस करेगी। ये फितरत में हम सब जानदार है जैसे। अच्छा, वो तो 2-3 मैं बता रहा हूँ, वो कम से कम 5-10 साल लग जाते हैं अपने आप को दरियाफ्त करने में। तो मुझे जो सबसे बड़ा ये कोफ्त होती थी वो ये थी कि अफसाना में अगर एक नशिस्त मुकम्मल कर लूँ तो कर लूँ, अदरवाइज मुझसे होता नहीं था। और नज़्म अब तक भी यही हाल है। अगर एक नज़्म गई बीच में टूट गया ना सिलसिला, फिर दोबारा उसने नहीं होना, वो कनेक्टिविटी उस तरह से नहीं होगी, नहीं वो ट्रांस ही नहीं आएगा। तो मैं तो उस शऊर, तख्लीकी शऊर कह लें या तख्लीकी लाशऊर कह लें, मैं उसके ज़ेरे असर आके लिखता हूँ। मैं किसी सामने के मौजू पर नहीं लिख सकता। मुझे शर्म आती है, बल्कि ना मैं कभी इस्लाम कह सका, ना कभी मैं मरसिया कह सका, ना कभी मैं कायद की शान में कुछ लिख सका, ना मैं अल्लामा इकबाल की शान में कुछ लिख सका। ये मौज़ूआती शायरी मुझसे होती है, ये एक मेरा हैंडीकैप है। और यही हैंडीकैप जो है वो मुझे फिर उस तरफ लेकर जाता है। मैं किसी ख्याल की बुनियाद पर लिखता हूँ, मेरे पास क्वेश्चन होता है। वो अगर किसी शायरी में, मैं वैसे भी बतौर कारी बता रहा हूँ कि अगर आपके पास किसी यानी कि शायर के पास क्वेश्चन नहीं है बड़ा, तो वो ज़्यादा आसान नहीं रह सकता। बड़ा क्वेश्चन ही बड़ी शायरी में। तो सर वो जो आपके हमअसर थे उनका जो आपकी, हाँ, ये सुनहरी दौर था। यहाँ इफ्तिखार आरिफ सियालकोट से, इफ्तिखार बुखारी अब वो मैं चूँकि वो आया है ना तो नॉस्टैल्जिया। इफ्तिखार बुखारी, नसीर अहमद नासिर, अनवार फितरत और मैं, ये हम तो बहुत जल्दी पहला मेरा सबसे पहले जो राब्ता हुआ वो मेरा सबसे राब्ता पहला अनवार से, क्योंकि वो भी उधर ही रहते थे ढोलता में, तो गुलाम रसूल तारिक भी वहीं रहते थे, मैं भी वहाँ। बड़े उस वक्त उस इलाके में निसार नासिक उस ज़माने से लेकर आखिर तक उनका वो हवाई मान था, इख्तिताम तक, अपनी ज़िंदगी के इत्माम तक वहीं रहे। एक थे शबनम मनारवी, वो मनारे के थे चकवाल के, वो ही हमारा इलाका है। इस से भी वहाँ एक कल्चर सा बन गया था जिसमें बहुत से शोरा वहाँ जमा हो। अच्छा, इफ्तिखार बुखारी जब आए तो वो उसके साथ ही उनके अजीज थे कोई रेलवे में, तो उनको थोड़े ही फासले में हम पैदल जाते थे तो वो रहते थे। अच्छा, नसीर अहमद नासिर आए तो मुलाजमत के सिलसिले में थे, लेकिन उनके जो चचाजाद इसहाक फर्जी मेरे दोस्त, पहले दोस्ती मेरी उनसे थी।
تو وہ نصیر احمد ناصر ان کے گھر آئے تو انہوں نے میرا بھی تعارف کرایا تو ان کا مجھے تعارف کرایا. پھر انوار فطرت، یہ نہیں کہ یہ پھر ہم تو جو اسحاق ہیں وہ تو پھر شاعری پہلے تو کرتے تھے شاعری، پھر بعد میں چھوڑ گئے، وہ کسی اور فیلڈ میں نکل گئے. لیکن نصیر احمد ناصر مستقل وہ شاعری کے ساتھ وابستہ رہے. نصیر احمد ناصر کو گھر میں جو سپورٹ ملی وہ اپنی بڑی بہن سے آپا جی آپا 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 کہتے تھے. وہ تو ہمیں بھی آپا ہی اچھی لگتی ہیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ہم اپنی والدہ کو بھی آپا کہتے تھے. اور ایک اور آپ دیکھ لیں اس کے اندر ایک اتفاق، میں بھی اپنی والدہ کو آپا کہتا تھا، جگت آپا تھیں، تو انوار فطرت صاحب بھی اپنی والدہ کو آپا کہتے تھے. اچھا. تو یہ دیکھیں یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ کہ آپ کو نا مماثلت اتفاق وہ خوبصورت لگتا ہے ایسے ہی. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہم چار لوگ تو بہت کلوز ہو گئے، کیونکہ ہم ایک ہی ایریا میں رہتے بھی تھے. اس وقت ہم ہلکا پیدل ہی جاتے تھے، ابھی تانگے چلتے ہوتے تھے اس زمانے میں، تو تانگے سے پہلے ہم پہنچ جاتے تھے شاٹ. تو ہلکا ذوق میں اصل باقاعدگی سے آنے والوں میں رشید امجد، منشا یاد، اعجاز راہی، سمیع آہوجہ، مرزا حامد بیگ، احمد جاوید، احمد داؤد، یہ لوگ آتے تھے. احسان اکبر آگے، پھر یوسف حسن صاحب تو بعد میں آئے، بہت وہ چکوال میں تھے، یہ چکوال میں تھے. اور ضمیر جعفری صاحب نے ان کے بارے میں ایک دفعہ ایک شعر بھی لکھا تھا، وہ یوسف جو رہتا ہے چکوال میں وہ 2 شعر کہتا ہے 1 سال میں. ان کی کم گوئی کی وجہ سے انہوں نے بڑے پیار سے، وہ ضمیر جعفری بڑا پیار کرنے والے انسان تھے اور اچھا لکھا بھی انہوں نے، بہت اچھا لکھا. ان کی جو ہے وہ اس زمانے میں مزاح بھی بڑے اچھے تھے. ابن انشا تھے، شفیق الرحمان تھے، کرم محمد خان تھے. لیکن ان مزاح نگاروں میں سب سے بڑا مقام جو ملا وہ مشتاق احمد، وہ تو آؤٹ اسٹینڈنگ، بہت آؤٹ اسٹینڈنگ. وہ یعنی کہ آپ ادیبوں کا ادیب ہیں اس میں کچھ. اور ان کا جو جس سمت میں انہوں نے لکھا ہے بس وہ یہ ہیں بے تاج بادشاہ جو ہے کب تک رہیں گے. مختار مسعود کی نسب اور ان کی نسب مشتاق احمد یوسفی کی، یہ ہر شخص کو پڑھنی چاہیے. آپ کو جو لطف آتا ہے، بعض مجھے تو میں نثر زیادہ پڑھتا ہوں، شاعری میں کم پڑھتا ہوں. فلسفہ، میتھالوجی، یہ میرے تنقید، یہ اس میں مجھے زیادہ لطف آتا ہے. وہ آپ کی گفتگو میں بھی پھر وہی رنگ آ جاتے ہیں، بہت زیادہ آ جاتے ہیں. تو پھر یہ سب ہم دوست تھے. لیکن پھر یہ ہے کہ یہ بکھر گئے. انوار فطرت سب سے پہلے افتخار گیا اور جارڈن چلا گیا، پھر نصیر احمد نہیں، پھر انوار فطرت گیا یا نصیر گیا، یعنی کہ انوار گیا ملائیشیا اور نصیر گیا سعودی عربیہ اپنی معاشی. میں یہیں وہ زمانہ میرے لیے بڑا مشکل تھا. نہیں لیکن آپ لوگ اس وقت نظم ہی لکھ رہے تھے یا افسانہ لکھ رہے تھے؟ نہیں ہاں، میں یہ بڑی اہم بات کی کہ آغاز میرا غزل سے ہوا، پھر یعنی افسانے سے میں غزل کی طرف آیا. میں نے بہت غزلیں کہی. اور انوار صاحب بھی تو اب بھی کہتی ہیں، وہ بھی شروع سے نظم ہی کہہ رہے تھے. نہیں وہ بھی غزل نہیں، نظم اور غزل دونوں کہتے تھے. یہ ہم چاروں دوست نظم اور غزل دونوں کہتے ہیں. ہاں میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ چاروں کا ذوق جو ہے وہ بالکل جو ہے جی وہ شاعری سے ہی. البتہ یہ میرا رجحان جو تھا وہ نظم کی طرف زیادہ تھا. تو مثلا نصیر احمد ناصر کی پہلی کتاب جو تھی دسمبر متانہ، اس میں میرے خیال میں نصف ہی ہوں گی غزلیں اور نظم. افتخار بخاری کی زمین پر ایک دن جو ہے اس میں بھی غزلیں اور نظمیں. وہ افتخار بہت اچھا غزل کا بھی شاعر ہے، انوار بھی، اور نصیر احمد ناصر بھی اپنے لہجے کا اور اپنے مضامین کا غزل کا بالکل مختلف شاعر ہے، منفرد شاعر. لیکن میں جو مجھے سوالات درپیش تھے اس میں اس فریم کو تب
تو میں پھر افسانے سے غزل میں، اور غزل میں کچھ عرصہ رہنے کے بعد میں نظم میں چلا گیا. تو نظم میں مجھے کچھ سہولت، دیکھیے یہ تخلیقات کو اگر بات کر لینا، کچھ لوگوں کا میتھمیٹکس بہت اچھا ہوتا ہے، بالکل آتے ہی کائنز بھی نہیں گن سکتے. اچھا، کچھ کوٹ کی ٹائمنگ بڑی اچھی ہوتی ہے. اچھا، وہ میں جو ہوں، یا جو تخلیقی ذہن جو بھی ہوتا ہے وہ کیلکولیٹ کر کے نہیں کر سکتا. بس وہ اتفاقاً ہوتا گیا، اور پھر پتہ چلا کہ میں نظم کا. پھر اس کے بعد میں نے غزل دی یکسو. لیکن دریافت ہوگی نا، آپ ہاں، کو دریافت جی، ہوگی کہ جی. یہ تعین ہو گیا. ہاں، میں اس کا یہ تعین ہو گیا، اور پھر میں نے اس میں اپنے آپ کو صرف نظم کے لیے بات رکھ لی. درست. ناظرین، آپ نے علی محمد فرزی صاحب کی فلسفیانہ اور ملٹی ڈائمینشنل گفتگو